कभी आपने सोचा है कि कुछ लोग हमारी जिंदगी में इतने अहम क्यों हो जाते हैं कि उनका जिक्र आते ही दिल की धड़कनें एक खास तरतीब में बजने लगती हैं? क्या ये महज एक इत्तेफाक है? नहीं, ये इत्तेफाक नहीं हो सकता। जब कायनात का मालिक, दिलों का हाल जानने वाला रब किसी एक शख्स की मोहब्बत को आपकी रूह की गहराइयों में उतार देता है, तो वो उसे सिर्फ तड़पाने के लिए नहीं उतारता। वो उसे आपकी रूह में इसलिए बसाता है क्योंकि उसने उसे आपके नसीब तक लाने के लिए खुद रास्ते बनाने का फैसला कर लिया होता है। जब कोई शख्स आपकी हर दुआ का मरकज बन जाए, जब आपकी आंखें उसे देखे बगैर भी उसे महसूस करने लगें, तो समझ लें कि आसमानों पर आपके हक में कोई बहुत बड़ा फैसला हो चुका है। आपका इस तरह बेचैन होना, आपका इस तरह रातों को उठकर उसके लिए रोना और आपका बार बार अपने रब के सामने उसका नाम लेना, ये सब इस बात की गवाही है कि वो शख्स अब आपकी तकदीर का हिस्सा बनने वाला है। अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाते हैं, और हमने तुम्हें जोड़ों में पैदा किया। ये आयत सिर्फ एक कलाम नहीं बल्कि एक वादा है उस जात का जो कभी वादा खिलाफी नहीं करता। वो जो दिलों को जोड़ने पर कादिर है, वो जो बिछड़ों को मिलाने का हुनर जानता है, वो आपको इस शख्स से क्यों नहीं मिलाएगा जिसकी तलब उसने खुद आपके अंदर डाली है। आपका काम सिर्फ यकीन रखना है, क्योंकि यकीन ही वो डोर है जो बंदे को इसके माजिज़े से जोड़ती है। सब्र करें, क्योंकि सब्र का फल हमेशा वही होता है जिसकी इंसान ने तमन्ना की होती है। अल्लाह की खामोशी का मतलब ये हरगिज़ नहीं कि वो सुन नहीं रहा, बल्कि वो खामोशी उस वक्त के इंतजार में है जब वो कहेगा कुन, और आपकी मुराद पूरी हो जाएगी। आपका रब तो वो है जो रेगिस्तानों में फूल खुला देता है, जो अंधेरी रातों के बाद रोशन सुबह लाता है। तो क्या वो आपकी इस मोहब्बत को इसका ठिकाना नहीं देगा? जरा सोचें, अगर वो देना न चाहता तो वो आपको मांगने की तौफीक ही क्यों देता? वो आपके हाथ अपने सामने उठवाएगा ही क्यों अगर उसने उन हाथों को खाली लौटाना हो? इत्मीनान रखें, वो शख्स जिसे आपने अपनी रूह का हिस्सा बना लिया है, वो आपके नसीब की चौखट पर दस्तक देने वाला है। रास्ते मुश्किल हो सकते हैं, हालात बेज़ाहिर खिलाफ नजर आ सकते हैं, लेकिन जब वो रास्ता बनाने पर आता है तो पहाड़ों के सीने चीर कर नहरें निकाल देता है। आप बस अपने रब पर वो तवक्कुल करें जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए क्या था। बरसों की जदाई थी, आंखें सफेद हो चुकी थीं, लेकिन दिल का यकीन जरा बराबर भी कम नहीं हुआ था। और फिर दुनिया ने देखा कि कैसे अल्लाह ने बिछड़े हुए महबूब को दोबारा मलाया और उसे सल्तनत का ताज पहनाया। आपकी जिंदगी में भी वही मौजज़ा दस्तक देने वाला है। बस अपने दिल को सुकून में रखें और उसकी रहमत पर नजर रखें, क्योंकि वो आपको कभी रसवा नहीं करेगा। अब मैं आपको इन 8 मौजज़ों के इशारों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो अल्लाह तब भेजता है जब वो किसी शख्स को आपके नसीब में लाने का फैसला कर लेता है। इन इशारों को गौर से सुनें और अपने हालात पर गौर करें, क्योंकि ये इशारे महज इत्तेफाक नहीं होते। पहला मौजज़ाती इशारा ये है कि आपके अंदर से खोने का डर मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा। उमूमन मोहब्बत में इंसान हर वक्त इस वसवसे में रहता है कि कहीं वो शख्स उसे छोड़ ना दे या हालात उसे छीन ना लें, लेकिन जब अल्लाह का फैसला शामिल होता है तो वो आपके दिल को एक ऐसी ढारिस बंधाता है कि आपके अंदर एक अजीब सा सुकून आ जाता है। आपको ये यकीन होने लगता है कि जो मेरा है उसे पूरी कायनात मिलकर भी मुझसे नहीं छीन सकती। ये वो कल्बी इत्मीनान है जो सिर्फ अल्लाह की तरफ से आता है, और ये इस बात की पहली निशानी है कि अब वो शख्स महज आपकी पसंद नहीं बल्कि आपका नसीब बनने वाला है। दूसरा बड़ा इशारा आपकी दुआओं की कैफियत में बदलाव है। आप गौर करेंगे कि अब आपकी दुआओं में वो पहले जैसी चीखो पुकार या बेचैनी नहीं रही। अब आप जब उसका नाम लेते हैं तो आपकी आंखों से आंसू तो बहते हैं, मगर वो गम के नहीं बल्कि एक मीठे एहसास के होते हैं। आपको ऐसा महसूस होता है जैसे आप अपने रब से नहीं बल्कि अपने किसी बहुत ही करीबी दोस्त से बातें कर रहे हैं, जो आपकी हर बात मुस्कुरा कर सुन रहा है। दुआ का ये ठहराव इस बात की गवाही है कि आपकी दुआ आसमानों पर कबूलियत का दर्जा पा चुकी है और बस अब उसके पूरा होने का वक्त मुकर्रर किया जा रहा है। तीसरा इशारा हालात का मौजज़ाती तौर पर बदलना है। आप देखेंगे कि जिन दीवारों को आप नाकाबिले अबूर समझते थे, वो रियत की दीवारें साबित होने लगेंगी। कभी कोई ऐसा इंसान आपकी जिंदगी में आएगा जो आपकी मदद करेगा, तो कभी कोई ऐसा सबब बनेगा कि बंद रास्ते खुद ब खुद खुलना शुरू हो जाएंगे। ये इसलिए होता है क्योंकि जब अल्लाह किसी के लिए रास्ता बनाता है तो वो जमीन के असबाब का मोहताज नहीं रहता। वो ऐसे मोहरे हिलाता है कि हालात बज़ाहिर
آپ کے خلاف ہوتے ہوئے بھی اچانک آپ کے حق میں مڑ جاتے ہیں اور آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ یہ سب کیسے ممکن ہوا۔ چوتھا اشارہ غیبی تسلیاں اور خوابوں کا سلسلہ ہے۔ جب انسان بہت تھک جاتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا تو اللہ اسے خوابوں کے ذریعے سکون پہنچاتا ہے۔ آپ کو ایسے خواب نظر آنے لگیں گے جن میں آپ خود کو خوش اور پرسکون دیکھیں گے، یا آپ کو خواب میں اس شخص کی موجودگی کا احساس دلایا جائے گا۔ کبھی کبھی جاگتے میں بھی آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے کوئی آپ سے کہہ رہا ہو کہ گھبراؤ نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ اللہ کا وہ کلام ہے جو وہ اپنے ان بندوں سے کرتا ہے جنہیں وہ ٹوٹنے نہیں دینا چاہتا۔ یہ خواب اور اشارے آپ کے حوصلے کو پھر سے جوان کر دیتے ہیں۔ پانچواں اشارہ دونوں طرف کی تڑپ کا یکساں ہونا ہے۔ اللہ کی قدرت کا یہ ایک بڑا کرشمہ ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں دو الگ الگ جگہوں پر بیٹھے انسانوں کے دلوں میں ایک جیسی کیفیت پیدا کر دیتا ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ جس شدت سے آپ اسے یاد کر رہے ہیں اسی شدت سے اس کے دل میں بھی آپ کی یاد جاگ رہی ہے۔ یہ روحوں کا وہ تعلق ہے جو جسموں کے ملنے سے پہلے ہی قائم ہو جاتا ہے۔ اللہ دونوں دلوں کے درمیان ایک ایسا غیبی رشتہ جوڑ دیتا ہے کہ فاصلے ہونے کے باوجود آپ ایک دوسرے کی خوشی اور غم کو محسوس کرنے لگتے ہیں، اور یہ وہ تعلق ہے جسے دنیا کی کوئی طاقت توڑ نہیں سکتی۔ چھٹا اشارہ آپ کے اپنے نفس کی پاکیزگی ہے۔ یہ بہت اہم نشانی ہے۔ جب اللہ کسی کو آپ کے نصیب میں لانے والا ہوتا ہے تو وہ آپ کے اندر سے گناہوں کی رغبت ختم کر دیتا ہے۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی توبہ میں سچائی آ گئی ہے اور آپ کی نیت صرف اس شخص کو پانے کی نہیں بلکہ اللہ کو راضی کرنے کی بھی ہو گئی ہے۔ آپ کو لگے گا کہ اس شخص کی محبت نے آپ کو ایک بہتر انسان بنا دیا ہے۔ جب کوئی محبت آپ کو اللہ کے اور قریب لے آئے اور آپ کا کردار پہلے سے زیادہ اجلا ہو جائے تو سمجھ لیں کہ یہ پاکیزہ محبت اب ایک پاکیزہ رشتے میں بدلنے والی ہے۔ ساتواں اشارہ کلام الہی سے براہ راست رہنمائی ملنا ہے۔ آپ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں گے یا اچانک کوئی آیت آپ کے سامنے آئے گی اور اس کا ترجمہ سن کر آپ کو ایسا لگے گا جیسے اللہ نے ابھی اسی لمحے یہ بات صرف آپ کے لیے ہی کہی ہے۔ آپ کو اپنے الجھے ہوئے سوالوں کے جوابات اچانک ریڈیو پر، کسی کتاب کے صفحے پر یا کسی کی گفتگو میں ملنے لگیں گے۔ یہ وہ ڈیوائن گائیڈنس ہے جو اللہ ان لوگوں کو دیتا ہے جنہیں اس نے معجزوں کے لیے چنا ہوتا ہے۔ یہ اشارے آپ کو بار بار یقین دلاتے ہیں کہ آپ صحیح راستے پر ہیں اور منزل بس قریب ہی ہے۔ آٹھواں اور آخری معجزاتی اشارہ صبر کی انتہا اور شکر کا آغاز ہے۔ ایک وقت ایسا آتا ہے جب آپ کی تمام تر بے چینی ختم ہو جاتی ہے اور آپ اللہ کے فیصلے پر اتنے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ آپ کو اب یہ پرواہ نہیں رہتی کہ معجزہ کب ہوگا۔ آپ اپنی زندگی کے ہر لمحے میں شکر کرنا شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ اس انتظار کے وقت پر بھی آپ کو پیار آنے لگتا ہے۔ جب بندہ اس مقام پر پہنچ جائے کہ وہ اللہ کی رضا میں راضی ہو جائے تو اللہ فرماتا ہے کہ اب میرے بندے نے میرا حق ادا کر دیا، اب میرا وقت ہے کہ میں اس کی مراد پوری کروں۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب تقدیر اپنا رخ بدلتی ہے اور روح میں بسا ہوا شخص آپ کے نصیب کی حقیقت بن کر سامنے آ جاتا ہے۔ کبھی بھی ہمت نہ ہاریں، کیونکہ اللہ کے فیصلے ہماری سوچ سے کہیں زیادہ بہتر ہوتے ہیں۔ اگر اس نے آپ کی روح میں اس شخص کا بیج بویا ہے تو وہ اسے پھل اور پھول میں بھی ضرور بدلے گا۔ زندگی ایک امتحان ہے اور اس امتحان کا سب سے بڑا انعام وہ سکون ہے جو اللہ اپنے پسندیدہ بندوں کو دیتا ہے۔ آپ کی دعا، آپ کے آنسو اور آپ کا انتظار رائے گا نہیں جائے گا۔ وہ رب جو ذرے کو صحرا اور قطرے کو سمندر بنا دیتا ہے وہ آپ کی زندگی کی ادھوری کہانی کو ایک خوبصورت انجام تک ضرور پہنچائے گا۔ بس اپنی نیت صاف رکھیں اور اس کے کرم پر بھروسہ رکھیں۔ یاد رکھیں جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کی ہر وہ چیز اپنی بنا لیتا ہے جس کی اس نے تمنا کی ہوتی ہے۔ آپ کا نصیب آپ کی پہنچ سے دور نہیں بلکہ وہ اس لمحے کے انتظار میں ہے جسے اللہ نے آپ کے لیے بہترین چنا ہے۔ صبر کی گھڑیاں ختم ہونے والی ہیں اور معجزوں کا موسم شروع ہونے والا ہے۔ اپنے رب سے جڑے رہیں، اس کا شکر ادا کرتے رہیں اور ایک نئی صبح کا انتظار کریں جو آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گی۔ یہ کائنات آپ کے خلاف نہیں بلکہ آپ کے رب کے حکم سے آپ کے لیے راستے بنا رہی ہے۔ جزاک اللہ خیرن۔